आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद से मुलाकात की और उन्हें यूक्रेन समेत बहुत से मामलात के बारे में जानकारी दी। वजीर आजम मोदी ने यूक्रेन के बहरान के बारे में आला सतह की एक मीटिंग की सदारत की है। भारत ने तलबा समेत तमाम हिंदुस्तानियों को मशवरा दिया है कि वो आज फौरी तौर पर कीव से चले जाएं। रूस और यूक्रेन ने बहरान को हल करने के लिए बेलारूस की सरहद पर आला सतह की बातचीत की है। यूक्रेन ने यूरोपीय यूनियन में शामिल होने के लिए बाकायदा दरख्वास्त की है और उत्तर प्रदेश में असेंबली इंतखाबात के छठे दौर के लिए चुनाव मुहिम आज खत्म हो रही है। जैसा कि आप जानते हैं, कोरोना वायरस की नई किस्म ओमिक्रॉन अब भी तशवीश का बायस है। आपसे अपील है कि चौकस रहें, दोनों टीके लगवाएं और 15 से 18 साल तक की उम्र के बच्चों और अफराद को भी टीका लगवाने में उनकी मदद करें। महफूज रहें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति भवन में सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद से मुलाकात की और उन्हें यूक्रेन समेत मुख्तलिफ मामलात के बारे में जानकारी दी। कल जनाब मोदी ने आला सतह की एक मीटिंग की सदारत की, जिसमें यूक्रेन में फंसे हुए हिंदुस्तानियों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन गंगा के तहत की जाने वाली कोशिशों का जायजा लिया गया। उन्होंने कहा कि पूरी सरकारी मशीनरी रात दिन इस अमर को यकीनी बनाने में लगी हुई है कि वहां तमाम हिंदुस्तानी महफूज रहें। वजीर आजम ने यह भी कहा कि मुख्तलिफ मुल्कों में 4 सीनियर वजीरों के खुसूसी एलची के तौर पर भेजे जाने से इन हिंदुस्तानियों को वापस लाने की कोशिशों को मजीद तक़वियत मिलेगी। वजारत खारजा ने बताया है कि 4 वजीरों को यूक्रेन के पड़ोसी मुल्कों में भेजा जा रहा है ताकि हिंदुस्तानियों को वतन वापस लाने की कोशिशों में और तेजी लाई जा सके। वजारत खारजा के तर्जुमान अरिंदम बागची ने बताया कि शहरी हवाबाजी के वजीर ज्योतिरादित्य सिंधिया रोमानिया, वजीर कानून किरण रिजिजू स्लोवाकिया, मकानात और शहरी उमूर के वजीर हरदीप सिंह पुरी हंगरी और शहरी हवाबाजी के वजीर ममलकत जनरल वीके सिंह पोलैंड जाएंगे। जनाब सिंधिया मोल्डोवा में भी इनखला के काम की निगरानी करेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने रोमानिया के वजीर आजम निकोलाई आइनल स्यूका और स्लोवाक जमहूरिया के वजीर आजम एडवर्ड हेगर से टेलीफोन पर बातचीत की। जनाब मोदी ने इन दोनों वज़ीर आज़म का पिछले कुछ दिनों में हिंदुस्तानी बाशिंदों के यूक्रेन से इनखला में मदद देने के लिए शुक्रिया अदा किया। जनाब मोदी ने खासतौर पर रोमानिया के खैरसगाली के जज्बे की तारीफ की, जिसने हिंदुस्तानी बाशिंदों को वीजा के बगैर रोमानिया में दाखिल होने की इजाजत दी। यूक्रेन में भारत के सिफारतखाने ने बताया है कि 400 हिंदुस्तानी तलबा मिशन की कोशिशों से कामयाबी के साथ कीव से चले गए हैं। ये तलबा पिछले महीने की 24 तारीख से सिफारतखाने के करीब रह रहे थे। सिफारतखाने ने एक ट्वीट में यह जानकारी भी दी है कि उसने 1000 से ज्यादा हिंदुस्तानी तलबा को कीव से यूक्रेन के मगरबी शहरों की जानिब रवानगी को यकीनी बनाया है। इसी दौरान सिफारतखाने ने तलबा समेत तमाम हिंदुस्तानियों को मशवरा दिया है कि वो फौरी तौर पर कीव से चले जाएं। उसने एक ट्वीट में कहा है कि तरजीहन आज ही दस्तयाब रेलगाड़ियों या ट्रांसपोर्ट के किसी भी दूसरे जरिए से उन्हें चले जाना चाहिए। इसी दौरान ऑपरेशन गंगा के तहत नवीं परवाज बुखारेस्ट से नई दिल्ली पहुंच गई है। इस परवाज के जरिए 218 हिंदुस्तानियों को लाया गया है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। रूस और यूक्रेन के हुक्काम के दरमियान बेलारूस की सरहद पर जंगबंदी से मुताल्लिक बातचीत खत्म हो गई है। यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की के दफ्तर ने मुतालबा किया है कि रूस की फौज को क्रीमिया और डोनबास समेत सभी जगहों से वापस बुलाया जाए। रूस और यूक्रेन के नुमाइंदे सलाह मशवरे के लिए अपनी अपनी राजधानियों में वापस चले जाएंगे, जिसके बाद गुफ्तगू का दूसरा दौर होगा और ये बातचीत पोलैंड बेलारूस सरहद पर होगी। बातचीत खत्म होने के बाद साथ ही यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि उन्होंने यूक्रेन को यूरोपीय यूनियन में शामिल करने की बाकायदा दरख्वास्त की है। जनाब ज़ेलेंस्की ने यूरोपीय यूनियन से कहा है कि खुसूसी तरीक़ाकार के तहत यूक्रेन को फौरी तौर पर यूनियन की रुकनियत दी जाए, क्योंकि उसे रूस की फौज के हमलों से खुद का दिफा करना है। कल यूक्रेन के बहरान पर अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असेंबली का हंगामी इजलास हुआ। असेंबली ने फौरी तौर पर जंगबंदी पर जोर दिया है
اور یہ بھی کہا ہے کہ زیادہ سے زیادہ ضبط و تحمل سے کام لیا جائے اور بحران کا حل کرنے کے لیے سفارتکاری اور بات چیت کا راستہ اختیار کیا جائے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گٹیرس نے کہا ہے کہ جو کچھ ہونا تھا ہو چکا، اب فوجیوں کو اپنے بیرکوں میں واپس چلے جانا چاہیے۔ انہوں نے امن و سکون کی اپیل کی اور کہا کہ انسانیت کے ناطے امداد بہت ضروری ہے، لیکن یہ کوئی حل نہیں ہے۔ امن کے ذریعے ہی کوئی حل نکالا جا سکتا ہے۔ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے صدر عبداللہ شاہد نے فوری طور پر لڑائی بند کرنے کو کہا اور سفارتکاری اور مذاکرات پر زور دیا۔ یوکرین کے بحران کے لگاتار بڑھنے سے ہزاروں لوگ پولینڈ، رومانیہ، ہنگری، مولڈووا اور سلوواک جیسے پڑوسی ملکوں کی طرف تحفظ کے لیے جا رہے ہیں۔ ان ملکوں کی سرحدوں پر بسوں اور کاروں کی لمبی لمبی قطاریں دیکھی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کے ایک اندازے کے مطابق اس تنازع کی وجہ سے تقریباً 40 لاکھ افراد پناہ لینے پر مجبور ہو سکتے ہیں۔ پولینڈ میں سب سے زیادہ تقریباً 2,80,000 سے زیادہ افراد پہنچ چکے ہیں۔ ریل گاڑیوں کے ذریعے سرحدی شہر شمیشل میں برابر پناہ گزین پہنچ رہے ہیں۔ جرمنی کی داخلی امور کی وزارت نے بتایا ہے کہ کل تک یوکرین سے 1,800 پناہ گزین پہنچ چکے تھے۔ ان کی تعداد میں برابر اضافہ ہو رہا ہے کیونکہ پولینڈ سے مزید ریل گاڑیاں پہنچ رہی ہیں۔ فٹ بال سے متعلق 2 انجمنوں نے روس کی قومی فٹ بال ٹیموں کو اگلے نوٹس تک بین الاقوامی مقابلوں سے معطل کر دیا ہے۔ یوکرین پر روس کے حملے کے پیش نظر ایسا کیا گیا ہے اور اب روس کی ٹیم اسی مہینے قطر میں ہونے والے عالمی کپ کوالیفائنگ مقابلے میں حصہ نہیں لے سکے گی۔ ملک بھر میں جاری ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک 177 کروڑ 70 لاکھ سے زیادہ افراد کے کووڈ سے بچاؤ کا ٹیکہ لگایا جا چکا ہے۔ وزارت صحت نے بتایا ہے کہ کل 18,22,000 سے زیادہ افراد کے ٹیکے لگائے گئے۔ ملک میں سردست صحت یابی کی شرح 98.59% ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 16,000 سے زیادہ مریضوں کے شفا یاب ہونے کے بعد مجموعی طور پر 4,23,24,550 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ اتر پردیش میں چھٹے مرحلے کے اسمبلی انتخابات کے لیے انتخابی مہم آج شام ختم ہو رہی ہے۔ اتر پردیش میں 7ویں اور آخری مرحلے اور منی پور کے دوسرے مرحلے کے لیے چناؤ مہم زور و شور سے جاری ہے۔ مختلف سیاسی پارٹیوں کے سرکردہ رہنما عوامی ریلیوں میں مصروف ہیں۔ گھر گھر جا کر اور ورچوئل طریقے سے ووٹروں سے اپیل کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اتر پردیش کے چھٹے مرحلے کے تحت 57 اسمبلی حلقوں میں جمعرات کو ووٹ ڈالے جائیں گے اور اس میں کل 676 امیدوار انتخابی میدان میں ہیں۔ اس سے قبل منی پور میں پہلے مرحلے کے اسمبلی انتخابات میں 6 اضلاع کے 38 اسمبلی حلقوں میں کل ہوئی ووٹنگ میں 84% ووٹ ڈالے گئے۔ گوا، منی پور، پنجاب، اتراکھنڈ اور اتر پردیش سمیت انتخابات والی سبھی 5 ریاستوں میں ووٹوں کی گنتی 10 مارچ کو ہوگی۔ آج ملک بھر میں مہا شیوراتری منائی جا رہی ہے۔ اس موقع پر عقیدت مند بھگوان شیو کی پوجا کرتے ہیں جو برائی کا خاتمہ کرنے والے ہیں۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے مہا شیوراتری کے موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے۔ ایک ٹویٹ میں جناب نائیڈو نے کہا کہ اس دن بھگوان شیو کا ہم سب پر آشیرواد ہو اور وہ ہمیں سچائی، اتحاد، امن و خوشحالی کے راستے پر لے جائیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے مہا شیوراتری کے مقدس موقع پر لوگوں کو نیک خواہشات دی ہیں۔ ایک ٹویٹ میں جناب مودی نے امید ظاہر کی کہ بھگوان مہادیو ہم سب پر فضل کریں گے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے بھی مہا شیوراتری کے موقع پر ہم وطنوں کو مبارکباد دی ہے۔ خواتین اور اطفال کی ترقی کی وزارت آج سے ایک ہفتے کے لیے خواتین کے عالمی دن کا ہفتہ منائے گی جو آزادی کا امرت مہوتسو کا ایک حصہ ہوگا۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند سے ملاقات کی اور انہیں یوکرین سمیت بہت سے معاملات کے بارے میں جانکاری دی۔ وزیر اعظم مودی نے یوکرین کے بحران کے بارے میں اعلیٰ سطح کی ایک میٹنگ کی صدارت کی ہے۔ بھارت نے طلبہ سمیت تمام ہندوستانیوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ آج فوری طور پر کیف سے چلے جائیں۔ روس اور یوکرین نے بحران کو حل کرنے کے لیے بیلاروس کی سرحد پر اعلیٰ سطح کی بات چیت کی ہے۔ اور اتر پردیش میں اسمبلی انتخابات کے چھٹے دور کے لیے چناؤ مہم آج ختم ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔